Hey viewer, please subscribe to my channel and enjoy all videos. Do not forget to hit bell icon. के बीच में तलकात बेहतर हो, बिल्कुल। मगर ये पुलवामा अटैक के बाद जिस तरीके से वहाँ पे हाईलाइट किया गया पाकिस्तान के खिलाफ, तो एक इंतशार बहुत फैला हुआ था। मगर मेरे 2 दिन वहाँ से रहने से और जो मीडिया के ऊपर इंटरेक्शन मेरा ज्यादा हुआ, उसके बाद कुछ माहौल ठंडा हुआ और मैंने गवर्नमेंट ऑफिशियल से जितने से भी मैं मिला, मैंने कहा ये रिएक्शन अगर आप दिखाएंगे, जबकि मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि इसके पीछे कभी भी पाकिस्तान का हाथ नहीं है, मगर अगर आप रिएक्शन दिखाएंगे तो रिएक्शन के ऊपर रिएक्शन आएगा, फिर ये इंतहा हो जाएगी और ये फिर गलत हो जाएगा। और मैं समझता हूँ कि सारे हजरत आदम की औलाद है और इस तरीके से खून बहाना ये अच्छी बात नहीं है। और मगर फिर भी अगर आप ये करेंगे तो पाकिस्तान, आपकी 20 लाख फौज है तो पाकिस्तान की 22 करोड़ फौज है, क्योंकि पाकिस्तान इस तरीके से जवाब आपको देगा जो आपकी सोच से भी ऊपर है। मेरी ख्वाहिश ये है कि जो यानी हिंदू और मुस्लिम कम्युनिटी साथ रहती है, उनके बारे में आप इस वक्त क्या कहेंगे? क्योंकि वादी कश्मीर में जो कुछ हो रहा है पुलवामा अटैक के बाद, क्या आप समझते हैं कि वहां पे रहने वाले जो मुसलमान हैं वो अपने आप को किस हद तक गैर महफूज फील कर रहे हैं? क्योंकि हमने देखा कि यहाँ पे कैफे आजमी साहब के लिए एक प्रोग्राम मुनक्कद किया जाना था, शबाना आजमी, जावेद अख्तर साहब, इंटेलेक्चुअल्स में इनका शुमार होता है, जो यानी मुल्की सरहदों से ज्यादा इंसानियत को, अदब को, इन चीजों को मायने देने वाले लोग हैं, लेकिन इनको भी अपना विजिट कैंसिल करना पड़ा। एक जिंगोइज्म, एक नेशनलिज्म की फिजा है जहां पे लोगों को, खास तौर पे जो भारतीय मुसलमान हैं, उनको अपना स्टांस बार बार अपनी सफाई देनी पड़ती है और अपने मुल्क के साथ अपनी जो वफादारी है उसको प्रूव करना पड़ता है। ये आपने नोटिस किया वहां पे? मैंने, देखो, मेरी आदत नहीं है गलत बयानी करने की। वहां पे 20-22 करोड़ से ज्यादा जो है वो मुसलमान रहते हैं जी। और जब भी उनसे इंडोर वगैरह जब जाते हैं, मिलते हैं, तो वहां पे ये कॉन्सेप्ट इतना नहीं है। कुछ इलाके कश्मीर में जरूर है जहां पे ये कॉन्सेप्ट है, मगर उन इलाकों में वो नहीं है। जो भी जिस मुल्क में रहता है, मैं आपको ये बात क्लियर बताऊं, जो भी जिस मुल्क में रहता है, अगर वो सही इंसान है तो वो धरती को अपनी माँ समझता है। हम जहाँ पे रहते हैं, हम धरती को माँ समझते हैं, हम पाकिस्तान के लिए जान देने के लिए तैयार हैं। यहाँ पे एक जन्म देने वाली माँ होती है, दूसरी रिस्क देने वाली माँ होती है। तो मुसलमान कम्युनिटी अगर वहां पे है, आप देखें वहां पे फौज के अंदर भी बंदे हैं मुस्लिम कम्युनिटी के, तो वो कहना कि ये ऐसे है, ऐसे नहीं है। और मैं समझता हूँ कि सबसे बड़ी जो है वो इंसानियत होती है। मैंने वहां पे यही जिक्र किया था जब मेरी एक्सक्लूसिव मुलाकात हुई फॉरेन मिनिस्टर के साथ, तब भी मैंने ये कहा था कि मैडम, अगर आप अपने मुल्क से तो हर एक को मोहब्बत होती है, उसमें कोई दो राय नहीं है। सवाल यहाँ पे ये पैदा होता है कि कोई भी अगर लॉजिक की बात करना चाहे, जिस तरह हमने कुछ बयानात यहाँ पे देखे, अक्षय कुमार साहब को किसी ने रोक के पूछा, उन्होंने कहा कि जी क्या आप समझते हैं कि पाकिस्तान ने इस तरह की कार्रवाई क्यों की या वहां से दहशतगर्दी क्यों हो रही है? तो ही वॉज वेरी वेरी क्लियर एंड लेवल हेडेड कि उन्होंने कहा कि जी दहशतगर्द कोई मुल्क नहीं होता, ये एक सोच है जो किसी भी मुल्क में पनप सकती है। और हमारे मुल्क में भी, यानी अपने मुल्क का इशारा देते हुए भारत के बारे में कहा कि वहां पे भी लोगों की ग्रीवियंसेस हैं, महरूमियां हैं, जिसकी वजह से ये सोच वहां पे भी पाई जाती है। और इसी तरह अगर हम सिद्धू की बात करें, जिनको एक तरह से अमन का पैगंबर समझा जाता था, एक तरह से एम्बेसडर समझा जाता था कि वो अमन की बात करते हैं, उनके साथ भी जो किया गया, उनको उनके प्रोग्राम से, उस चैनल से बरतरफ कर दिया गया, क्योंकि वो सिर्फ और सिर्फ प्रो पाकिस्तान या एक लेवल स्टांस की बात कर रहे थे, लॉजिकल बात कर रहे थे। इस सबको आप कैसे देखते हैं? देखिए, बात यह है कि जो बंदे की, जिसकी नेचर जो होती है, जो हमेशा पॉजिटिव थिंकिंग रखता है, वो हमेशा पॉजिटिव थिंकिंग के साथ आगे बढ़ता है। और जो लोग नेगेटिव होते हैं वो नेगेटिव थिंकिंग के साथ आगे बढ़ते हैं। हर मुल्क के अंदर ऐसे लोग नेगेटिव थिंकिंग के पाए जाते हैं, मगर उसकी मिकदार जो है वो बहुत थोड़ी होती है। वो थोड़ी मिकदार वाले जो है वो अपनी पॉलिसी, अपनी सोच जो है वो ज्यादा चीजों के ज्यादा जो है वो नहीं जो कर सकते, प्रेशराइज नहीं। मैं समझता हूं कि हमें ये पूरे खित्ते के अमन के लिए बहुत सोच समझ से बढ़ना पड़ेगा और इंडिया को होश के नाखून लेने पड़ेंगे। मैंने वहां पे भी, उसके ग्राउंड पे भी मैंने ये बात की थी, इवन हायब से भी बात की थी, जब मेरी वीके सिंह से भी बात हुई, उनके साथ जब मैं था तो उनको भी मैंने कहा था, मैंने कहा आप एक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ रहे हैं, आपको पता है कि पाकिस्तान की आर्मी कितनी पावरफुल है, और आप ये समझते हैं हमारा धर्म इजाजत देता है, किसी मजहब के अंदर ये इजाजत नहीं देता है। मैंने कहा ये अगर चीजें हुई
تو اس کا نتیجہ بہت زیادہ خراب نکلے گا. یا تو آپ چاہتے ہیں کہ الیکشن پوسٹ پون ہو, اس وجہ سے ایمرجنسی لگانا چاہتے ہیں, کیا حالت ہے؟ تو میں سمجھتا ہوں ایسی حالات میں نہیں جائیں. ہر قسم کا تعاون آپ سے کرنے کے لیے تیار ہیں. پرائم منسٹر نے میسج دے دیا آپ کو کہ اگر کوئی ایسی چیز آپ کے پاس ہے آپ شیئر کریں, مگر میں آپ کو ابھی گنگا نہا کر رہا ہوں, یقین دلاتا ہوں کہ کسی بھی انسٹیٹیوشن کا اس واقعے کے پیچھے ہاتھ نہیں ہے, اور اس کے باوجود بھی آپ اس وقت کیونکہ آپ پی ٹی آئی سے بھی آپ کا تعلق ہے, حکومت وقت ہمارے یہاں کیا سوچ رہی ہے؟ آج بھی سننے میں آ رہا ہے کہ ہنگامی اجلاس بلایا گیا ہے رات کی اس کارروائی کے بعد, اور آپ کے یہ سب کہنے کے باوجود ہم دیکھتے ہیں کہ بھارت میں اس وقت ایک بالکل ہی ڈفرنٹ قسم کی فضا ہے. ایک طرف تو بات کی جا رہی تھی کہ میز پہ آئیں گے, ایویڈنس دیں گے, بات چیت سے معاملے کو سلجھائیں گے, لیکن آج جس طرح کے صبح کے وقت ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان کی لائن آف کنٹرول کی وائلیشن ہوئی ہے, اس کو بحیثیت پاکستانی آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں بالکل غلط ہوا ہے, اور میں نے وہاں پہ یہی بات کی تھی کہ کم سے کم ایک ہفتہ آپ دیں, اور ہفتے کے اندر کوئی نہ کوئی ہم ایسے سالوشن نکالیں گے کہ ہم بہت امن کی طرف بڑھیں گے. جی, اور 2-3 دن اس کے اوپر عمل ہوا, مگر آج پھر یہ جو چیز ہوئی ہے وہ بالکل غلط ہوئی ہے. اگر یہ چیزیں ہوئی تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ یہ چیزیں پھر رکیں گی, پھر تو بہت ہی زیادہ غلط ہو جائے گا اگر یہ چیزیں ہوئی تو. بھارتی ایئر فورس نے لائن آف کنٹرول کی خلاف ورزی کی. ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل آصف غفور کے ٹویٹ کے مطابق بھارتی طیاروں نے مظفر آباد سیکٹر میں ایل او سی کی خلاف ورزی کی. پاک فضائیہ کے طیاروں نے بروقت پروازیں کی, جس کے نتیجے میں بھارتی طیارے بھاگ گئے. بھارتی طیارے بدہواسی میں اپنے پیلوڈ راولا کوٹ کے قریب گرا کر واپس چلے گئے. بالا کوٹ کے قریب کسی قسم کا کوئی جانی اور مالی نقصان نہیں ہوا. لائق الرحمان ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کریں گے. لائق بتائے گا اس وقت صورتحال کیا ہے؟ جی, ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل آصف غفور نے تازہ ترین تصاویر شیئر کی ہیں جو بالا کوٹ میں کے قریب اس مقام کی ہیں جہاں پر بھارتی طیارے بدہواسی میں بھاگتے ہوئے اپنے ہتھیار گرا گئے تھے. اور ان تصاویر کو دیکھ کر اس بات کا بخوبی اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ کس قدر خوف میں وہ مبتلا ہوئے جب پاک فضائیہ کے شاہین فوری طور پر حرکت میں آئے اور اپنی فضاؤں میں بلند ہوئے. تو انہوں نے اسی میں عافیت یعنی کہ جو بھی ان کا ہتھیار ہے وہ کسی مقام پر پھینک دیں تاکہ واپس جا کر یہ رپورٹ تو کر سکے کہ ہم نے کسی جگہ کو نشانہ بنایا ہے. تو ان تصاویر کو دیکھ کر اس بات کا بخوبی اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ بھارتی فضائیہ کے طیارے مکمل طور پر ناکام رہے ہیں اپنی اس کوشش میں جو وہ پاکستانی علاقے میں گھس کر کرنا چاہتے تھے. ان طیاروں سے جو بم گرائے گئے وہ ایک پہاڑی پر گرے ہیں, جس کے نتیجے میں چند درخت البتہ ضرور متاثر ہوئے ہیں, تاہم کسی قسم کا کوئی جانی نقصان نہیں ہوا, نہ ہی کسی املاک کو نقصان پہنچا ہے, کسی شہری کی یا سرکاری یا نجی. تمام طرح کا صورتحال کنٹرول میں رہی, کوئی جانی نقصان نہیں ہوا. اور اس بات کا بخوبی اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ پاک فضائیہ کے شاہینوں کی بروقت کارروائی کے نتیجے میں بھارتی فضائیہ کے جو طیارے لڑاکا طیارے تھے وہ دم دبا کر بھاگے ہیں. انہوں نے جاتے ہوئے اپنے جو بم تھے وہ بالا کوٹ کے قریب علاقہ بتایا جا رہا ہے پہاڑی جہاں پر یہ گرائے ہیں, اور اس کے ثبوت کے لیے کہ کوئی نقصان نہیں ہوا ڈی جی آئی ایس پی آر کی طرف سے تصاویر جاری کی گئی ہیں. چند درختوں کو نقصان پہنچا ہے. اور یہ بھی بتاتا چلوں کہ مختلف ذرائع سے جو بات سامنے آئی ہے کہ بھارتی معراج طیارے تھے جنہوں نے رات گئے تقریباً 4 بجے کا وقت بتایا جا رہا ہے جب پاکستانی فضائی حدود کی خلاف ورزی کی. بھارتی ایئر فورس نے لائن آف کنٹرول کی خلاف ورزی کی ہے. آئی ایس پی آر کے مطابق پاک فضائیہ کے طیاروں کی فوری اور بروقت پروازوں کے باعث بھارتی طیارے اپنی حدود میں واپس چلے گئے. بھارتی فضائیہ کے طیاروں نے مظفر آباد سیکٹر پر ایل او سی کی خلاف ورزی کی. بھارتی فضائیہ کے طیارے کو جلدی میں پے لوڈ ریلیز کرنا پڑا. پے لوڈ بالا کوٹ کے قریب گرایا گیا جس سے کوئی جانی یا مالی نقصان نہیں ہوا. یہ کارروائی کل کی گئی. آپ کو بتاتے چلے رات میں یہ کارروائی کی گئی ہے, اور بتائیں کہ بھارتی ایئر فورس نے لائن آف کنٹرول کی خلاف ورزی کی. اور آپ کو یہ بتاتے چلے کہ مظفر آباد سیکٹر پر ایل او سی کی خلاف ورزی کرتے ہوئے آپ کو بتاتے چلے کہ بالا کوٹ میں جب یہاں سے پاکستان کی پروازیں اڑی ہیں تو بالا کوٹ کے علاقے میں اپنا پے لوڈ بھی گراتے ہوئے چلے گئے. آپ یہ مناظر دیکھ سکتے ہیں آئی ایس پی آر کی جانب سے جو پکچرز ریلیز کی گئی ہیں, فوٹیجز آپ کو بتاتے چلیں کہ جو امیجز معاف کیجیے گا ریلیز کی گئی ہیں اس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ اپنا پے لوڈ یہاں پر گراتے ہوئے چلے گئے ہیں جس سے کوئی جانی اور مالی نقصان تو نہیں ہوا.
लेकिन हम ये जरूर इसे देख सकते हैं कि भारत कितना घबराया हुआ था, भारतीय तैयारे और भारतीय पायलट किस कदर घबराहट में थे जब वो यहां से वापस गए हैं कि अपना पेलोड एक ऐसी जगह पर गिराते हुए गए हैं जो कि खाली थी, जहां दूर दूर तक कोई आबादी मौजूद नहीं थी, जहां पर कोई घर नहीं था, कोई दुकान नहीं थी, बिल्कुल एक खाली इलाका था, एक खाली मैदान था, एक जंगल था, जहां पर अपना पेलोड गिराते हुए चले गए हैं और यहां से वापसी में खासी घबराहट में गए हैं भारतीय तैयारे। और यही मनाजिर आपको दिखा रहे हैं। आपको बताते चलें कि कल रात ये कार्रवाई करने की जो कोशिश की है भारत की जानिब से, जिसे एक जाली स्ट्राइक का ढोंग रचाकर और दुनिया में वावेला किया जा रहा है, लेकिन वो असल में है क्या, ये आपको दिखा रहे हैं। आपको पिक्चर्स दिखा रहे हैं जो ISPR की जानिब से रिलीज की गई हैं। आपको बताते चलें कि बालाकोट के इलाके में तमाम जो पेलोड है उसे गिराते हुए भारतीय तैयारे घबराहट के आलम में, बदहवासी के आलम में यहां से रफू चक्कर हुए हैं। ये भी आपको बताते चलें कि पाकिस्तान की जानिब से इसका भरपूर जवाब दिया गया है। जब पाकिस्तानी तैयारे उड़े हैं तो भारतीय तैयारों को कोई रास्ता नहीं नजर आया। जो अपने दिमाग में प्लानिंग करके आए थे वो भी उसमें भी कामयाब नहीं हो सके, बल्कि अपनी जान बचाना भी मुश्किल हुआ और यहां से भागने की सूझी। Hey viewer, please subscribe to my channel and enjoy all videos. Do not forget to hit bell icon.